Official sources confirmed that a suspected Iranian drone has hit a CIA station in Saudi Arabia. नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू ने दुनिया को ऐसी जंग में झोंक दिया है जिसने पूरे आलमी निज़ाम की चूल्हे हिलाकर रख दी हैं। बरसों से जिस तीसरी आलमी जंग की दहाई दी जा रही थी वो शुरू हो चुकी है। ईरान से उठने वाले शोलों ने बहरीन से लेकर दुबई के साहिलों और तिल अबीब के बंकरों तक को लपेट में ले लिया है, और जो सूरत हाल दिखाई दे रही है जल्द इस आग की शिद्दत और हिद्दत अमेरिका तक पहुंच आएगी। अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमले के बाद तेहरान के जवाबी हमलों के नतीजे में मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी शिद्दत इख्तियार कर गई है। ईरानी फ़ौज की जानिब से बहरीन में अमरीकी बहरिया के हेडक्वार्टर और फौजी अड्डों पर हमलों के नतीजे में 150 से ज़्यादा अमरीकियों की हलाकत का दावा किया गया है। ईरान की जानिब से ऑपरेशन वादा सादिक 4 ने अमरीकियों और इसराइलियों को खूब सबक सिखाया है। इसराइल से सामने वाली फुटेजेस तबाही और बर्बादी की दास्तान सुना रही हैं। ईरान ने खैबर शिकन मिसाइलों और ड्रोन से दुबई में अमरीकी कौंसल खाने को भी निशाना बनाया। इसके अलावा सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में कायम अमरीकी खुफिया एजेंसी CIA के अड्डे को भी ईरानी मिसाइलों ने मलियामेट कर दिया है। ईरान के हाथों तारीखी ज़िल्लत और रुसवाई और नाकामी और हज़ीमत के बावजूद अमरीकी सदर बढ़ के मार रहे हैं कि अब बहुत देर हो चुकी है, हम ईरान से बातचीत नहीं करेंगे। तो उनके लिए अर्ज़ है, हुजूर, ईरान खुद इनकार कर चुका है कि आपसे कोई बात नहीं होगी। ईरान ने एक और तरफ की चाल ये चली कि उसने आबनाए हर्म्स बंद कर दी है। ईरान का ये फैसला आलमी मईशत की शरक पर छुरी रखने के मुतरादिफ है, क्योंकि इसकी बंदिश से तो दुनिया को तेल की सप्लाई रुक जाएगी, यानी आसान लफ्ज़ों में कहा जाए तो दुनिया मफलूज हो जाएगी। एक और ख़बर जो इस वक्त सबसे ज़्यादा डिस्कस हो रही है वो है ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई के कत्ल में AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का किरदार। ये एक ऐसा धमाका खेज़ इंकशाफ है जिसने पूरी दुनिया के दिमागों को चकरा दिया है। जी हाँ दोस्तों, आप ठीक सुन रहे हैं कि आयतुल्लाह ख़ामनेई को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप या नेतन्याहू ने नहीं बल्कि AI ने कत्ल करने का फ़ैसला किया, और ये कोई हवा में की गई बात नहीं, हकीकत है। यही वजह है कि अमेरिका के मोतबर अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल और बरतानवी अखबार दी गार्डियन इस पर पूरे आर्टिकल्स लिख रहे हैं। आयतुल्लाह ख़ामनेई पर AI के ज़रिए किया गया हमला इस कदर मुकम्मल और नतीजा अफजा था कि उसने बड़े बड़े दिमागों को चकरा कर रख दिया और ये तय कर दिया जंग और मौत के फैसले अब इंसान की बजाय आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करेगी। दोस्तों, अब देखना ये होगा कि अमेरिका को ये मुहिम जोई और एडवेंचर कितना भारी पड़ता है। सदर ट्रंप ने जिस तरह कहा था कि ईरान पर हमले के बाद ये जंग 4 हफ्तों पर मुश्तमिल होगी, लगता नहीं कि ऐसा होगा। फ़िलहाल तो हालात ये बता रहे हैं कि ईरान अमेरिका के लिए वो दलदल साबित होगा जिससे निकलने की कोशिश में ट्रंप मज़ीद दंसते चले जाएंगे। नाज़रीन, इसराइल की जानिब से मुसलसल चौथे रोज़ ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान, मुल्क के जनूबी इलाकों और मशरकी तेहरान और अस्फ़हान में मुख्तलिफ मकामात को निशाना बनाए जाने का सिलसिला जारी है। इस दौरान ईरानी पासदारान इनकलाब ने दावा किया है कि उसने अमरीकी तैयारा बरदार बहरी जहाज़ लिंकन को 4 क्रूज़ मिसाइलों से निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब के तर्जुमान मेजर जनरल अली मोहम्मद नाइनी ने कहा कि तैयारा बरदार जहाज़ बहरे हिंद के जनूब मशरिक़ की तरफ निकल गया है। उन्होंने इशारा किया कि ये जहाज़ मुल्क के जनूब मशरिक़ में चाबहार के साहिलों से तकरीबन 250 से 300 किलोमीटर के फासले पर था, लेकिन इसके तरफ 4 क्रूज़ मिसाइल दागे जाने के बाद ये बहरे हिंद के जनूब मशरिक़ की तरफ फ़रार हो गया। ईरानी हुकाम ने तस्दीक की है कि इसराइली फ़िज़ाई हमलों में अस्फ़हान में दिफाई सन्नत के हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया गया है, जबकि इसराइली मीडिया ये दावा कर रहा है कि मोसाद के अहलकारों और खुसूसी दस्तों ने गुज़श्ता रात ईरान में ज़मीनी कार्रवाई की, लेकिन इस कार्रवाई में मोसाद के पास क्या हदफ था, उन्होंने ईरान में घुसकर किस नौयत की कार्रवाई की, इसमें क्या टारगेट अचीव किए गए, इस पर इसराइली मीडिया और हुकाम मुकम्मल खामोश हैं, जबकि ईरान ने भी इसकी तस्दीक या तरदीद नहीं की। नाज़रीन, अब बात करते हैं होश उड़ा देने वाली खबर की, यानी आयतुल्लाह ख़ामनेई के कत्ल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के किरदार और इस्तेमाल की। दुनिया में इस वक्त पहली मरतबा किसी हुक्मरान पर हमले का फ़ैसला इंसान की बजाय AI ने किया, और ये हमला इस कदर था कि उसने बड़े बड़े दिमागों को चकरा कर रख दिया और ये तय कर दिया जंग और मौत के फैसले अब इंसान की बजाय आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करेगी। बज़ाहिर यूँ महसूस होता है आयतुल्लाह ख़ामनेई पर हमले का फ़ैसला डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू ने किया था, और ईरानी कायदीन के बारे में तमाम मालूमात CIA ने हासिल की थी, जबकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। ये सारा कमाल एंथ्रोपिक के AI क्लाउड का था। ये इंसानी तारीख का पहला वाक़या है जिसमें दुनिया के सबसे बड़े हाई प्रोफाइल शख्स पर हमले का फ़ैसला इंसानी दिमाग की बजाय मसनूई दिमाग ने किया,
اس میں کسی قسم کے جذبات کا عمل دخل نہیں تھا۔ یہ کھیل کیا ہے، ہمیں یہ جاننے کے لیے چند دن پیچھے جانا ہوگا۔ آج سے چند دن قبل ڈونلڈ ٹرمپ کو CIA اور سینٹرل کمانڈ نے جنگ میں AI کے استعمال پر تفصیلی بریفنگ دی۔ بریفنگ نے ڈونلڈ ٹرمپ جیسے شخص کو بھی ہلا کر رکھ دیا اور اس نے فوری طور پر فوج میں AI کلاؤڈ پر پابندی کا حکم دے دیا، لیکن یہ فیصلہ لیٹ ہو چکا تھا کیونکہ یہ ٹول سینٹکام کے سسٹم میں اتنا گہرا پیوست ہو چکا تھا کہ اسے فوری طور پر نکالنا اور نیا سسٹم بنانا ممکن نہیں تھا۔ خیر، ہفتے کی صبح AI کلاؤڈ نے اپنا پلانٹیئر کو ایکٹیو کیا اور تہران کی سڑکوں، سیٹلائٹ تصویروں، موبائل فون سگنلز اور انٹرنیٹ ڈیٹا کے بلین سے زیادہ ٹکڑوں کو جوڑا اور چند منٹوں میں عمارتوں، سیکیورٹی پروٹوکول اور ایران کی اعلیٰ قیادت کی عادتوں کا تجزیہ کر کے بتا دیا۔ آیت اللہ خامنئی اپنے 48 قائدین کے ساتھ اس وقت کس عمارت میں ہیں، اور اگر یہ موقع چلا گیا تو یہ 48 لوگ کبھی دوبارہ ایک جگہ جمع نہیں ہوں گے۔ AI کلاؤڈ نے یہ بھی بتایا، اور یہ فیصلہ ہوگا آج کے بعد ہم لوگ کسی عمارت یا تقریب میں اکٹھے نہیں ہوں گے اور احکامات اور کوارڈینیشن کے لیے جدید گیجٹس کی بجائے انسانی ذرائع استعمال کیے جائیں گے۔ AI کلاؤڈ نے پلانٹیئر کے اس ڈیٹا کے بعد اسپیس ایکس کے اسٹار شیلڈ کے ذریعے اسپیس سے زمین تک ایک ایسا رابطہ بھی بنا دیا جسے ہیک کیا جا سکتا تھا اور نہ انٹرسیپٹ۔ اس رابطے کو کسی انسانی فیصلے کی ضرورت نہیں تھی، بس ایک کمانڈ چاہیے تھی اور روشنی کی رفتار سے حملہ ہو جانا تھا۔ اس کھیل میں ایک سافٹ ویئر اینڈیورل نے بھی اہم کردار ادا کیا۔ اس نے زمینی ڈیٹا کو خلائی ڈیٹا اور ان دونوں کو واشنگٹن کے کمانڈ سینٹر کے ساتھ جوڑا، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے ابھی گو کہنے کے بعد کرسی کے ساتھ ٹیک لگائی ہی تھی کہ آیت اللہ خامنئی کے کمپاؤنڈ پر 30 میزائل گرے اور سکرینوں پر آیت اللہ خامنئی کی میت کی تصویر آ گئی۔ آپ اس سسٹم کا کمال دیکھیے، فضا میں موجود کون سا میزائل پہلے گرے گا اور اس کے بعد کون سا میزائل کس جگہ ہٹ کرے گا، یہ فیصلہ بھی AI کلاؤڈ نے کیا تھا۔ اس نے سب سے پہلے آیت اللہ کے دفتر کے بنکرز کی موٹائی کا تخمینہ لگایا، میزائل کی رینج کا فیصلہ کیا، پھر بنکر بسٹر کے ذریعے بنکر توڑے اور اس کے بعد میزائل گرتے چلے گئے۔ ایرانی قیادت کو آیت اللہ خامنئی اور ان کے ساتھیوں کی شہادت کی اطلاع 8 گھنٹے بعد ہفتے کی شام کو ہوئی، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو چند سیکنڈز میں میت کی تصاویر تک مل گئی تھی، اور یہ جنگ کے ایک نئے دور کا آغاز تھا، ایک ایسا دور جس نے انسانی دماغ اور جذبات دونوں نکل گئے ہیں۔ آیت اللہ خامنئی پر حملے کا فیصلہ اگر انسان کرتا تو یہ کبھی صبح اس وقت کا انتخاب نہ کرتا جب بچے اسکول جا رہے ہیں، لوگ دفتروں اور مارکیٹوں کی طرف روانہ ہو رہے ہیں اور تہران کی سڑکوں پر لوگوں کا رش ہو۔ انسان آپریشن کے لیے ہمیشہ رات کا انتخاب کرتے ہیں کیونکہ اس وقت دشمن غافل ہوتے ہیں، چنانچہ ہدف حاصل کرنا آسان ہوتا ہے، جبکہ یہ حملہ صبح ہوا۔ کیونکہ یہ فیصلہ انسان کی جگہ مشین اور سافٹ ویئر نے کیا تھا، اور مشین اور سافٹ ویئر عقل اور جذبات سے عاری ہوتے ہیں۔ ان کے سامنے صرف ایک مقصد تھا، اور وہ تھا آیت اللہ خامنئی اور ایران کی اعلیٰ قیادت کا بیک وقت قتل، اور اس نے یہ ہدف حاصل کر لیا۔ AI کلاؤڈ نے یہ کارنامہ سر انجام دے کر اپنا وجود منوا لیا، لیکن اس نے دنیا بھر کے ماہرین کو ہلا کر بھی رکھ دیا۔ امریکہ میں اس وقت یہ سوال بھوت بن کر کھڑا ہے، اگر ہم یہ کر سکتے ہیں تو چین، روس اور شمالی کوریا کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ بھی اس لیول تک پہنچنے میں چند ماہ لگائیں گے، اور اگر ان کے سسٹم میں بھی یہ کلاؤڈ ایکٹیویٹ ہو گئے تو پھر کیا ہوگا؟ دنیا کا مقدر کیا ہوگا؟ ماہرین کا خیال ہے AI کلاؤڈ کو مستقبل میں میزائلوں اور نیوکلیر بموں کی ضرورت بھی نہیں رہے گی، یہ کسی کمانڈ کی محتاج بھی نہیں ہوگی، یہ اپنے دشمن کا فیصلہ خود کرے گی اور راستے میں موجود کسی بھی ملک کے میزائلوں کے ذخیرے اور نیوکلیر بموں کو ایکٹیویٹ کر کے اپنے ہدف کو نشانہ بنا لے گی، اور اس ہدف کے بعد دنیا بچتی ہے یا نہیں بچتی اور انسان محفوظ رہتے ہیں یا نہیں، یہ سوچنا یا یہ فیصلہ کرنا اس کا کام نہیں ہوگا۔ اس کا صرف ایک کام ہوگا، اپنے ہدف تک پہنچنا اور اسے ہٹ کرنے کے بعد رپورٹ کرنا، اور بس۔ دوستو، کچھ لوگوں کو یہ داستان اور کہانی الف لیلوی داستان لگ رہی ہے اور وہ اس سے کھل کر تنقید بھی کر رہے ہیں، لیکن AI کے کردار سے انکار بھی ہرگز نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ انسان نے جب شروع میں جہاز بنایا، ریڈیو، ٹی وی اور فون بنایا، اس وقت بھی اسی قسم کی باتیں کی جاتی تھی۔ آج سے چند سال پہلے تک کیا کوئی یہ تصور کر سکتا تھا کہ وہ اپنے گھر میں بیٹھ کر سمندر پار اپنے پیاروں کو نہ صرف دیکھ سکتا ہے بلکہ بات بھی کر سکتا ہے؟ ٹیکنالوجی کی مدد سے یہ اس قدر آسان ہو گیا کہ بچے بھی موبائل فون سے اپنے رشتہ داروں کو ویڈیو کال پر دیکھ سکتے ہیں۔ بالکل اسی طرح دنیا AI کلاؤڈ وار میں داخل ہو چکی ہے۔ آیت اللہ خامنئی اس جنگ کا پہلا شکار ہے، کل کون اس کا شکار بنے گا یہ کوئی نہیں جانتا۔ چنانچہ اب کمر کس لینی چاہیے، کیونکہ صورتحال جس جانب جا رہی ہے بلکہ جا چکی ہے، یہ کہنا بہت ہی مشکل ہے،
کہ دنیا مزید کتنا عرصہ سلامت رہ سکے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔